रबीउल अव्वल का बाबरकत महीना आया, विलादत के जलसे हुए, महफिलें कायम हुई, उलमा मौजूद हैं। विलादत के माना पैदाइश, विलादत बाशहादत के माना पैदाइश, और पैदाइश किसकी? काली कमली वाले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और ये भी मालूम हुआ कि पैदाइश उसी की होगी जिसका कोई अब्बा होगा, कोई उसकी अम्मा भी होगी, कोई उसकी दादी भी होगी, कोई उसका दादा भी होगा, कोई उसकी नानी भी होगी, कोई उसका नाना भी होगा। अब जो लोग सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसान ही नहीं मानते, उन्हें मिलाद मनाने का क्या हक है? किसकी पैदाइश मना रहे हैं? किसकी मिलाद मना रहे हैं? जिब्रील की। नारे तकबीर, पाकिस्तान का मोहम्मद अली साहब, मिलाद किसका मना रहे हैं? सारी दुनिया का इत्तेफाक है, 1,29,000 सहाबा किराम का इत्तेफाक है, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात का इत्तेफाक है, हुजूर की बेटियों का इत्तेफाक है, हुजूर के सारे रिश्तेदारों का इत्तेफाक है कि सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्दुल्ला के बेटे थे, हजरत आमना की झोली में आए और हजरत हलीमा दूध पिलाती रही और पालती रही। सुभान अल्लाह। ना तुमने कभी ये भी सुना कि आज जिब्रील का ईद मिलादुन नबी है? कभी सुना? नहीं। शुक्र है नहीं सुना, नहीं साल में 2 मौके तो मिलते ना। विलादत, पैदाइश, तशरीफ आवरी, ये तो एक अलग चीज है मुस्तकिल। कोई हमें ये ना कहे कि ये सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानते। हम कैसे नहीं मानते? हम सिर्फ लुटेरों को नहीं मानते, डाकुओं को नहीं मानते, ठगों को नहीं मानते, हम अल्लाह के पैगंबर को मानते हैं। हमारे पास जितनी हकीकतें हैं वो सारी औलिया इकराम ने बताई, और मेरी झोली में ऐसे ऐसे अकाबिर हैं हमारे कुतुब आलम हजरत मौलाना अहमद अली साहब लाहौरी रहमतुल्लाह अलैह, जिन्होंने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का टुकड़ा नहीं खाया। पीर अब्दुल हादी दीनपुरी रहमतुल्लाह अलैह ने सारी जिंदगी में बेनमाज के हाथ का पानी नहीं पिया। ये है वली, अल्लाह के दोस्त। तुम्हारे यहाँ विलायत का मैयार कुछ और है, उसको हम तो तस्लीम नहीं करते, चाहे तुम कितना जोर लगाओ। कुर्ते से नंगा आधा वली, पजामे से नंगा पक्का वली। जो बिल्कुल नंगा फिरता हो, आखे पहुंची हुई सरकार है की निशानी है पहुंचने दी। तो देखो ना, अगाड़ी पछाड़ी सारी खुली हुई है। तुम्हें किसने बताया कि नंगा होना विलायत है? ना, उलमा मौजूद हैं, सारी दुनिया के औलिया, कुतुबों, अब्दालों, गौसों, अवतारों की इबादत, नमाज, रोजा, हज, ज़कात, खैरात, सारी दुनिया की सारी इबादतों को एक पलड़े में रखो, और बिलाल की ये नेकी कि उसने सरकार का दीदार किया है, उसका मुकाबला नहीं किया जा सकता। 1,29,000 सहाबा में से कौन नंगा फिरा? अहले बैत में से कौन नंगा फिरा? जो नंगा पड़ा हो, अरे बाबा, हाय हाय बाबा, बच्चा की शक्ल तो देखो कितनी सोहनी है। तो हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद का क्या नाम है? हजरत अब्दुल्ला। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा का क्या नाम है? अब्दुल मुत्तलिब। शान इतनी बड़ी अल्लाह पाक ने अता फरमाई, तवज्जो करना, यूं उंगली उठा दी, चांद का कलेजा फट गया।
اور حال یہ ہے کہ 3 مہینے چولہے میں آگ نہیں جلتی. شان یہ ہے یتیم کے سر پہ ہاتھ پھیر دیا تو بادشاہ بنا دیا. اور حال یہ ہے کہ ایک وقت میں 2 پتھر پیٹ میں بندھے ہوئے ہیں. شان یہ ہے اگر یوں نگاہ اٹھا دی قبلہ بدل گیا. اور حال یہ ہے کہ پیغمبر کی بیٹی کو جو خود آپ نے کفن دیا وہ ایک پرانی چادر ہے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اس وقت انتقال فرما گئے جب آپ اماں کے پیٹ میں ہی تشریف فرما تھے. یتیم پیدا ہوئے. دادی زندہ تھی, دادا بھی زندہ تھا. علماء کرام نے لکھا عبد المطلب گھر میں کھانا کھانے کے لیے آتا تو جلدی سے نکل جاتا. گھر میں بیوہ بہو ہے, شرماتا ہوا جلدی نکل جاتا. ہے بھی بیوہ, ہے بھی پیٹ سے, ہے بھی حمل سے, گھر میں نہ ٹھہرتا. ایک دن اشارہ کر کے حضرت کی دادی نے بٹھا لیا, میری ایک بات سن کے جانا. عبد المطلب بیٹھ گئے. حضرت کی دادی کہنے لگی تمہیں کچھ معلوم بھی ہے؟ تم سارا دن باہر رہتے ہو, تم تو بیت اللہ میں پڑے رہتے ہو, تم تو خانہ کعبہ میں رہتے ہو. میں بڑی پریشان ہوں, میں بڑی حیران ہوں, میں بڑی دکھیا ہوں. عبد المطلب کہتا تجھے کیا تکلیف ہوئی؟ کہنے لگی تجھے کیا معلوم ہے, قریش خاندان ہے, ہم عزت والے ہیں, بیت اللہ کی چابیاں ہمارے پاس ہیں, میں کیسے نہ گھبراؤں. یہ ہماری بیوہ بہو, یہ ہماری نو ایسا عطر استعمال کرتی ہے, پورا گھر ہر وقت مہکا رہتا ہے. بھی بیوہ, ہے بھی پیٹ سے, عطر لگاتی ہے. عبد المطلب بھی کھل گیا, کہنے لگا میں خود شرماتا تھا, تو گھر میں بیٹھی رہتی ہے. مکے والوں نے میرا سر کھا لیا, مجھے ہر وقت پوچھتے ہیں اے عبد المطلب تیرے گھر پہ عطر کی بارش کہاں سے ہوئی؟ اور عبد المطلب نے بڑھ کر یہ بات کہی اپنی گھر والی سے, حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دادی سے, کہ تو نے بات چھیڑ دی. یہ عطر کوئی عام عطر نہیں ہے, یہ ایران کا عطر نہیں, عراق کا عطر نہیں, فلسطین کا عطر نہیں, شام کا عطر نہیں, مصر کا عطر نہیں, یہ کوئی خاص خوشبو ہے. توجہ ہے سب کی. عبد المطلب نے کہا حضور کے دادا نے تم دونوں ساس بہو ایک جگہ تو رہتی ہو, پوچھ کیوں نہیں لیتی کہ یہ عطر اس کے پاس آتا کہاں سے ہے؟ پوچھ کیوں نہیں لیتی کہاں سے یہ خوشبو تیرے پاس آتی ہے؟ آئے ہے کیا جواب دیا حضرت کی دادی نے, کہنے لگی تجھے کیا معلوم, میں تجھے کیا بتاؤں. کئی مرتبہ پوچھنے کے لیے اس کے قریب جاتی ہوں, کئی مرتبہ اس کو اپنے قریب بلاتی ہوں. جب میری نگاہ, میری نظر اس کے چہرے پہ پڑتی ہے, میرے پسینے چھوٹ جاتے ہیں. پوچھ نہیں سکتی, میں روم میں آ جاتی ہوں, میری زبان گنگی ہو جاتی ہے, میری بات ختم ہو جاتی ہے, میں نہیں پوچھ سکتی. آپ مرد ہیں, آپ پوچھیں. عبد المطلب نے آواز دی, بیٹی آمنہ. جی ابا, ذرا سامنے تو آؤ. اللہ اکبر, خانے وال کے مسلمانوں کیا نظارے ہوں گے, کیا وقت ہوگا جب سیدہ آمنہ دو جہان کی دولت کو لے کر سامنے آ رہی ہے. پوچھا ہے عبد المطلب نے, بیٹی برا نہ منانا, ایک بات پوچھتا ہوں, یہ عطر تجھے کون لا کے دیتا ہے, یہ خوشبو تجھے کون لا کے دیتا ہے جو تو استعمال کرتی ہے؟ اور میں یہ تجھے بتا دوں یہ عام عطر نہیں, کون تجھے دے کے جاتا ہے یہ عطر؟ ہر وقت بیڑے میں خوشبو, کمرے میں خوشبو, ہر جگہ خوشبو ہے, یہ تجھے عطر کون لا کے دیتا ہے؟ تم عطر استعمال کرتی ہو, بیوہ ہو کر, حاملہ ہو کر عطر لگاتی ہو.
बूढ़ी औरतों की आदत है बीच में टोक भी गल करने की, बात करने की। दादी कहने लगी, अजी आप क्या कह रहे हैं, इतर लगाती हो, इतर लगाती हो। ये क्यों नहीं पूछते कि इतर पीती कहाँ से हो, जहाँ थूकती है वहां से तो खुशबू आती है। जहाँ बैठे वहाँ खुशबू, गुसलखाने में खुशबू, मेड़े में खुशबू, घर में खुशबू, जिधर से गुजरती है खुशबू ही खुशबू है। आप पूछते क्यों नहीं? जनाब सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रोने लगी, फरमाने लगी, मेरे अब्बा कोई शक न करो, कोई शुबह न करो, न मैंने कभी इतर खरीदा, न मैंने बाजार देखा, न मैंने इतर वाले की दुकान देखी, न मुझे कभी किसी ने ला के दिया, न तुम लाए, न मैं लाई, न और कोई लाया। फिर ये इतर कहाँ से आता है? रोटी रोटी ने अपने दोनों हाथ पेट पे रख दिए और फरमाने लगी, तंग न करो, मुझे ऐसा मालूम होता इस आने वाले मेहमान की बरकत है। और फरमाने लगी कि तुमने तो सिर्फ खुशबू सूंघी, अगर कुछ और बताऊं दीवानी कहोगे। ये चांद मुझे झुक झुक कर सलाम करता है, ये सूरज मुझे सलाम करता है, जिस पत्थर के पास से गुजरती हूँ वो पत्थर मुझे सलाम करता है, जिस दरख्त के पास से गुजरती हूँ दरख्त के पत्ते मुझे सलाम करते हैं। और फरमाने लगी, हर रात कोई ना कोई जलीलुल कद्र पैगंबर आकर ख्वाब में मुझे आखिरुल ज़मा पैगंबर की माँ होने की बिशारत देता है। अब्दुल मुत्तलिब को पता चल गया कि मेरे घर में कोई चीज आने वाली है। पहले हर वक्त परेशान रहता था, बेटा फौत हो गया, यतीम लड़की होगी या लड़का होगा, कैसे वक्त गुजरेगा। आज अब्दुल मुत्तलिब की मुसर्रतों का वक्त आया और वो खुश होता हुआ घर से निकला, मौला मुझे अंदाजा हो गया कि तू मेरी झोली भरेगा। खाने वाल की मुसलमानों, जिस नबी की आमद पर अल्लाह पाक ने इतर की बारिश की, खुशबू ही खुशबू आई। उस नबी का कलमा पढ़कर, उस नबी का कुरान घर में रखकर, उस नबी की शफाअत का उम्मीदवार होकर, उस नबी की अच्छी अच्छी तारीफ कर कर अगर तू जहन्नुम के अंगारों में जाएगा तुझे शर्म नहीं आती? फरमाया, इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद, मेरी पकड़ बड़ी सख्त है, भाग आ जाओ। फज़रनी व मन युकल्लिबु बिहाज़ल हदीस, सनस्तदरिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून व उम्ली लहुम इन्ना कैदी मतीन। मेरे महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो तेरी बात को नहीं मानता, मेरे हवाले कर, वो आगे दौड़ूंगा जो याद रखेगा। सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, दिन करीब आते चले गए, बिलाखिर वो रात आ पहुंची, वो वक्त आ पहुंचा जब मेरे लाल ने दुनिया में कदम रखा। न मुझे मतली हुई, न मेरी तबीयत खराब हुई, न मुझे दर्द हुआ। सीरत की किताबों में अमूमन लिखा है कि इतनी गुर्बत थी, इतना इफलास था, इतनी तंगदस्ती थी कि हजरत जिस घर में तशरीफ लाए चिराग न था, रोशनी न थी। मेरी तबीयत इस बात से इत्तेफाक नहीं करती कि घर में नबी की आमद हो रही और घर में चिराग ना हो, तेल के लिए पैसे ना हो। मेरा ये अकीदा है, मैं अपना यकीन आपको बताता हूँ कि असल वजह ये थी, जहाँ तो जहान की नूरे नबूवत आ रही हो वहाँ मसनूई बत्तियों का क्या काम है। जहाँ 14 तबक की रोशनी आ रही हो वहाँ चिरागों का क्या काम है, वहाँ मोमबत्तियों का क्या काम है। तो दूसरों को रोशनी देने वाला आ रहा हो वहाँ अंधेरों का क्या काम है। सैयद आमना फरमाती हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जब आप पैदा हुए
तो ये कुदरती बात है। औरत को बड़ा इंतजार होता है, खसूसन बेवा औरत, ये लड़का पैदा हुआ या लड़की, वो अपनी तकलीफ को भूल जाती है और वो कान लगा के रखती है कि घर की औरतों में से या दाइयों में से कोई तो बोले कि लड़का है। चुनाचे जब इत्तला दी गई कि लड़का पैदा हुआ, सैयदा आमना फरमाती हैं औरतें इधर उधर हुई, मेरा शौक आया मैं भी अपने यतीम को देख तो लूं। फरमाती हैं जब मैं देखने के लिए उठी तो देखती क्या हूं, मेरे रखते जिगर ने जमीन पे माथा रख दिया और ये बता दिया अम्मा मैं खुद भी उस एक की चौखट पे सर झुकाने आया हूं और सारी दुनिया को झुका के दूं। फरमाती है मैंने गोद में उठाया, मैंने प्यार दिया, माथे पे बोसा दिया तो मेरे लब ठर गए, मेरा सीना ठंडा हो गया और जिधर देखती हूँ मेरे घर में रोशनी रोशनी है, जिधर देखती हूँ मेरे घर में रोशनी रोशनी है। जब मैं प्यार कर रही थी तो फरमाती है मेरे नूरे नजर ने शहादत की उंगली क्यों आसमान की तरफ उठाई, मैं बड़ी हैरान थी, ये तो कल का आज का बच्चा है, ये क्या मुझे बता रहा है। हकीकत में ये बताने लगे थे क्या मेरी अम्मा और अब चलो तो सिर्फ एक इबादत के लायक है, हाजत रवा वो एक है, मुश्किल कुशा वो एक। का काफिला आया हुआ है, दाइयां आई हुई हैं बच्चों को लेने के लिए, बच्चे काला करती थी, अमीर लोगों से पैसे लिया करती थी। सारे उलमा ने लिखा है कि दाइयां छोड़ छोड़ के चली गई, यतीम है क्या मिलेगा। मैं ये कहता हूँ दाइयों को भी इल्जाम ना दो, उन्हें क्यों कहते हो कि वो गरीब समझ कर छोड़ गई। असल बात ये है वो अमानत हलीमा की है, कोई और क्यों ले जाए। जब अमानत हलीमा की है कोई और कैसे ले जाती। और हलीमा को किसी ने बच्चा न दिया और ये गोद काली कमले वाले की है, इसमें और कोई क्यों आ जाता। फिर पर आकर के कहने लगी अपने खामे से, सुना है यहाँ कि यतीम बच्चा है, खाली जाने से उसी को लेते चले। दरवाजा खटखटाया, अंदर आई, आमना मैंने सुना है अल्लाह ने तुझे यतीम दिया। जी हाँ, यतीम दुनिया में आया है, मेरी गोद अल्लाह ने आबाद की है। कहने लगी जरा दिखा तो सही, जरा दिखा तो सही, कहाँ है। चिट्टी चादर ऊपर उड़ा रखी थी, सैयदा आमना ने मुखड़े से ये चादर हटाई। हलीमा कहती है इतना जबरदस्त नूर का लश्कारा लगा, मेरी आंखें चुंधिया गई, मेरी आंखें घबरा गई और मैंने उठाकर जब सीने से लगाया तो मेरे लब ठंडे हो गए, मेरे सीने में सुरूर आ गया। अब मुझे ये फिक्र हुआ कहीं ऐसा ना हो कोई और आ जाए और ये दौलत मुझसे छिन जाए। जैसे हमारे यहाँ अगर कोई गिरी पड़ी चीज नजर आ जाए ना बाजार में तो सीधा झुक के नहीं उठाता, कभी कोई दुकानदार देख ना ले हथकड़ा मार के बैठ जाता है जूता ठीक करने के बहाने। बड़े तरीके हैं ना हमारे मुल्क में। लाहौर में एक आदमी 150 रुपए का जूता खरीद के लाया, आके नमाज पढ़ने लगा तो कुल की आंख से जूता भी देख रहा था, नमाज भी पढ़ रहा था। चोर ने भी देख लिया कि ये दोनों काम कर रहा है, मुबल्लिग बन गया, बोला शर्म नहीं आती, नमाज भी पढ़ते हैं जूता भी ताड़ते हैं। उनने नीचे को नजर की, वो जूता उठा के गायब हो गया। हमारे यहाँ पे यही होता है ना। हलीमा बड़ी जल्दी में कहने लगी सब चली गई मेरी साथ वाली, मुझे इजाजत दो मैं जाना चाहती हूँ। हज़रत आमना बार बार कहती है घबराना मत, मेरे यतीम की बेपरवाही ना करना, यूं ना सोचना वारिस कोई नहीं, जो दे सकती हूँ उससे ज्यादा देने की कोशिश करूंगी, मेरे यतीम की खिदमत करना। हलीमा दरवाजे से लेके निकलने लगी, आमना फिर दौड़ के हलीमा मौत जिंदगी का कोई पता नहीं, एक मर्तबा और दीदार करा दे। दरवाजे से बाहर आई, चाची ऊँटनी लिए हुए खामिद बैठा था, उसको कहने लगी जल्दी करो शहर
کہنے لگا کوئی ہم نے چوری کی اور نہ چوری چوری کی بات نہیں، جو دولت میں لائی ہوں دنیا میں کسی کو نہیں ملی، مجھے ڈر ہے یہ دولت نہ چھن جائے، جلدی کرو ڈاچی کو اٹھاؤ۔ اب سرکار گود میں ہے حلیمہ کی، آگے خامد بیٹھا ہے، اللہ پاک جل شانہ نے ڈاچی کو سمجھا دیا خبردار بے خبری میں صحیح، حلیمہ کا خامن میرے محبوب کی طرف پیٹھ کیے بیٹھا ہے، بے ادبی کر رہا ہے، بے ادبوں کو اٹھا کر لے جانا تیرا کام نہیں۔ جو بے خبری میں بے ادبی کرے ان کو ڈاچی اٹھا کر نہیں لے جاتی، تم جان جان کر قرآن کو ٹھوکر مارو اور پھر کامیاب ہو جاؤ۔ فرمایا خسر الدنیا والآخرہ ذالک هو الخسران المبین، دنیا اور آخرت میں ذلیل ہو کے مریں گے وہ لوگ جو محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے لنڈ کرے پیٹ کرے، قرآن کو جو ٹھکرائے گا کبھی عزت کی موت نہیں مر سکتا۔ حلیمہ کہنے لگی بختوں والا بچہ معلوم ہوتا ہے، آپ اپنی گود میں لے لیں۔ حلیمہ کے خامد نے گود میں لیا، ڈاچی خود بخود کھڑی ہو گئی، کھڑی نہیں ہوئی دوڑ پڑی، دوڑی نہیں سڑک رفتار بن گئی۔ وہ جو کئی دن پہلے دائیاں چل چکی تھی ان کا مستقل قافلہ تھا، حلیمہ پیچھے رہ گئی تھی، انہوں نے دیکھا پیچھے سے کچھ ہماری دوڑائے آ رہا ہے، ایک دائی کہنے لگی سارا قافلہ اکٹھا ہو جاؤ، ایسا معلوم ہوتا ہے کوئی لٹیرا آ رہا ہے، قافلے کو لوٹے گا۔ ایک تیز نگاہ والی دائی نے پیچھے نظر ماری اور کہنے لگی لٹیرا نہیں، یہ تو دو جہان کے مقدر کا سویرا آ رہا ہے۔ کسی دائی نے کہا تجھے کیسے پتا؟ اور کہنے لگی دیکھتے نہیں ہو ستارے ساتھ ساتھ چل رہے ہیں۔ سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ اپنا آدھا اپنے گھر میں لے آئی تو جان کی دولت، قحط کا زمانہ ہے، گھاس نہیں پانی نہیں، جانور بکری کے نیچے ایک دو دھار دودھ کی نکل آئے، میں اپنے پیارے بچے کو پلاؤں۔ انہیں کیا معلوم تھا وہ برتن جو حلیمہ نے اپنے شوہر کو دیا وہ بھر گیا، وہ کہنے لگا اور برتن لاؤ اور برتن لاؤ اور برتن لاؤ۔ حلیمہ کے سارے گھر کے برتن دودھ سے بھر گئے، بکری کا دودھ ختم نہیں ہوا۔ سبحان اللہ۔ کیوں؟ اس لیے مہمان نرالا ہے، برکتیں نرالی آئی ہیں۔ اور وہاں سے خوشبو اٹھنے لگی، سارے محلے کی جو عورت آئے حلیمہ اسی کو گلاس دودھ کا پیش کر دیتی ہے، جو بچہ آئے اس کو سارے علاقے کے لوگوں کو دودھ پلا رہی ہے حلیمہ، اور بکری کے نیچے کا دودھ ختم نہیں ہوتا۔ عورتوں نے مل کر اپنی بکری والوں کو بلایا، بکریاں چرانے والوں کو بلا کے کہا تم وہاں چرایا کرو جہاں حلیمہ کی بکریاں چرتی۔ مہمان کی برکت ہے، اسی کو کہتا ہے کہ جہاں نظر نہیں پڑی، جہاں نظر نہیں پڑی وہاں ہے رات آج تک، وہاں وہاں سحر ہوئی، جہاں جہاں گزر گئے کالی کملی والے جہاں آ گئے، برکت ہی برکت ہے۔ ہمارے ساتھی بھی کرتے ہیں کہ کون سی برتنی ساری اپنے گھر لے گئے، ہمیں کچھ بھی نہیں ملا۔ روزانہ تبرک پہ لڑائی ہوتی ہے، انہوں نے کہا یار اتنا بڑا تھال بھرا ہوا گیا کدھر؟ حاجی جی کہتا ہے میں نے ایمان سے دیکھا تھا کلو برفی نہیں، سننے کا ملا بے ایمان ہے ساری گھر لے گیا۔
عجیب برکت ہے. پیغمبر خدا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جہاں تشریف لائیں گے برکتیں ہی برکتیں ہوں گی. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی 6-7 سال کی عمر مبارک. ابو طالب شام کے سفر میں ساتھ لے چلا. راستے میں ایک راہب رہتا تھا. راہب کہتے ہیں توریت کے عالموں کو. جب سرکار پر اس کی نظر پڑی تو ابو طالب سے کہنے لگا آج شام یہیں ٹھہر جاؤ, میرے یہاں کھانا کھاؤ. اب مسافر ٹھہرا لیتے, اس سے بڑی کیا بات ہے. کھانے وال کے اسٹیشن پہ اگر کوئی گلاس پانی کبھی پلا دے تو اس سے بڑا حاکم تائی کون ہے. وہ چمڑا پاڑتے ہیں چائے والے اور ساری چیزوں کو بیچنے والے. بابا پوچھو نا کچھ جناب فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنایا میرے دل میں آیا اب میں زیادہ نہیں کیا کمایا کروں گا, یہ تو اب خلافت کے کام میں لگا رہے گا. مدینے پاک میں ایک بڑھیا بیوانہ بھی نہ محتاج رہتی ہے. فاروق اعظم فرماتے ہیں میں فجر کی نماز پڑھ کے گیا, بوڑھی اماں برتن دے پانی لا دوں. اندر سے آواز آئی جزاک اللہ, تجھ سے پہلے کوئی سارا کام کر کے چلا گیا, کھانا بھی پکا کے کھلا گیا, برتن بھی صاف کر گیا, جھاڑو بھی لگا گیا. فاروق اعظم فرماتے میں بڑا حیران ہوا یہ کون ہے. اگلے دن فجر کیا بھی یہی جواب ملا جزاک اللہ, اللہ پاک کا کوئی نیک بندہ آیا تھا سارا کام کر کے چلا گیا. ایک ساڈا پاکستان ہے, لودرا اور اسٹیشن کے درمیان 2-3 فرلانگ کی سڑکی ہے. اتھا منگن والے پنن والے بڈھے بڈھیاں اندھے اندھی بہت سارے بیٹھے. ایک بوڑھی مائی بیٹھی ہے آنکھوں کو معذور, آگے انہیں کولی رکھی پیسے سٹن واسطے. ایک بیچارہ آدمی آیا اور وہ مذاق کیتا یا کیا کیتا, وہ جی منگر کولی چاہ کے ٹر پیا. اور مائی آخر لگی حاجی جی وہ پیسہ ٹکا لا دے میری منگر تو نہ چاہ. وہ اتفاق نال حاجی آئی, مڑ کے آ کے آخر لگا قہر پوی تیکو کہیں دسا میں حاجی ہاں. اگر کاکا میں جان دیا یہ جو کام حاجی ہے تو سوا بیا کوئی نہیں کرتا ہوتا. کیا پوچھے ہر سال تیاری عمل ہے نہیں, ہر وقت تیار. وہاں اللہ پاک سب کو بیت اللہ کی زیارت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ نے فرماتے ہیں تیسری دن میں فجر کی اذان پہلے پہنچا. میں نے دیکھا کہ آدمی کنچے پہ پانی کا مٹکا بھرا ہوا لے کے داخل ہوا. میں دروازہ روک کے بیٹھ گیا, آج پتہ تو کروں گا یہ کون ہے. جب باہر نکلے اور میں نے پلہ پکڑا تو آواز آئی اے فاروق تنگ نہ کر, میں تیرا بھائی ابو بکر صدیق. یہ لوگ پیدا کیے نگاہ نبوت نے. آج غریب بیمار پڑ جائے کون پوچھے, کوئی تکڑا بیمار ہو جائے نا بڑا لائن لگ رہی ہے, صاحب کا کیا حال ہے, صاحب کا کیا حال ہے, وہ ٹھیک ٹھاک ہے, صاحب کو تو پھانسی لگی ہوئی ہے. غریب کو کون پوچھے. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ کی رضا کے لیے اگر کوئی کسی بیمار کی بیمار کرسی کرتا ہے 24 گھنٹے تک 70,000 فرشتہ اس کے لیے بخشش کی دعائیں مانگتا ہے. من اتبع الجنازہ ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم. سرکار نے ارشاد فرمایا جو آدمی اللہ کی رضا کے لیے ایمان اور یقین کے ساتھ کسی کا جنازہ پڑھے, اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا غفر له ما تقدم من ذنبی, اس کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں.
لیکن اللہ کی رضا شرط ہے نا. آج کل تو جتنے چودھری قسم کے آتے ہیں نا، وہ مرنے والے کے بیٹوں کو بتانے کے لیے صفے سیدھی کرو بھائی، یہ پرلے آدمی آگے ہو جائے تاکہ پتہ چل جائے کہ چودھری آیا ہے. سارا کام دکھاوا، سارا کام دکھاوا. کیا ملے گا ہمیں، کیا حاصل ہوگا؟ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک ایک دیوانہ، ایک ایک پروانہ، اتنی نرالی زندگی کا مالک ہے کہ کیا کہیے. تم جتنے خانے وال کے لوگ بیٹھے ہو، تم میں پڑھے لکھے بھی ہوں گے، کوئی ماسٹر کا شاگرد ہوگا، کوئی پروفیسر کا شاگرد ہوگا، کوئی انجینئر کا شاگرد ہوگا، کوئی قاری کا شاگرد، کوئی مولوی کا شاگرد، کوئی مفتی کا شاگرد. خدا کی قسم صحابہ کرام امام الانبیاء کے شاگرد ہیں. اور پیری مریدہ والو، تم نقش بندی پیر کے مرید ہوگے، چشتی خاندان سے بیعت ہوگے، قادری خاندان سے بیعت ہوں گے، سوروردی خاندان سے بیعت ہوں گے. تم نے بلال کا پیر کبھی دیکھا ہے؟ صحابہ کالی کملی والے کے مرید ہیں. میں مانتا ہوں تم کسی فوج کی، کسی ملک کی فوج کے میجر ہوں گے، کرنل ہوں گے، کیپٹن ہوں گے، سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کالج کھولا، یونیورسٹی قائم فرمائی، دارالعلوم کھولا. اور خانے وال کے مسلمانوں، اس دارالعلوم کو کیا کہو گے؟ اس کالج کا کیا کہنا جس کا پرنسپل کالی کملی والا ہو؟ اس یونیورسٹی کو کیا کہو گے جس کا نصاب تعلیم آسمان سے آیا ہو؟ کالج کو کیا کہو گے جس کا پہلا طالب علم ابو بکر صدیق ہو؟ اب بتاؤ، پروفیسر امام الانبیاء ہے، پرنسپل کالی کملی والا ہے، نصاب تعلیم قرآن کریم ہے، پڑھنے والے صحابہ ہیں. اس دارالعلوم کا، اس کالج کا امتحان کون لے؟ اگر امتحان نہیں ہوتا تو لوگ کہتے کہ امتحان ہوا نہیں، ورنہ فیل نکل جاتے. اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب، سب کہتے ہو صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا میرے محبوب اگر فرشتوں سے امتحان دلواؤں تیری بھی توہین ہے، میری بھی توہین ہے. الہی پھر امتحان کون لے؟ فرمایا میرے محبوب امتحان لینے میں خدا خود آؤں گا. اور یہ گپ نہیں جو میں نے یہی بنا لی، قرآن کریم ہے. فرمایا اولئک الذین امتحن اللہ، میں خدا نے امتحان لیا. کائے کا امتحان لیا؟ کس مضمون میں امتحان لیا؟ فرمایا قلوبہم، میں نے دلوں کا امتحان لیا، نیتوں کا امتحان لیا. الہی پھر کیا ملا؟ فرمایا للتقوی، پرہیزگاری ملی، میرا خوف ملا، میرا ڈر ملا، میری رضا ملی، میرے محبوب کی اطاعت ملی، غلامی ملی. الہی پھر ان کو ڈویژن کون سی دی؟ ڈویژن ان کو کون سی دی؟ قرآن کہتا لہم مغفرۃ واجر عظیم. میری بخشش ان کے لیے، میرا کرم ان کے لیے، میرا لطف ان کے لیے، میری عطا ان کے لیے، میری مغفرت ان کے لیے، میری جنت ان کے لیے. آل آف یہ میرے لیے، میں ان کے لیے. بتاؤ یہ کیسے لوگ تھے؟ ایک صحابی نے زمین خریدی مکان بنانے کے لیے، اور دوسرے اللہ والے نے بیچی. مکان بنانے کے لیے بنیاد کھودی جا رہی ہے،
नीचे से सोने का भरा हुआ मटका निकल आया। जी तो हूँ तुहाडा भी करदा होगा तो मैं जमीन लवा ते मकान बनवावा ते सोने का भराया, चलो मटका नहीं गडवा तो आवे। जो तुसा हजरात दे कोल इवें कोई मटका शटका निकल आवे ना, मजदूर मिस्त्रियां नूं उस वेले बजा छोड़ोगे साडी फौतगी हो गई, आज ऐसा काम ही नहीं करते। मता कोई दूसरा हिस्सेदार न बन बचे। ये निगाहे नबूवत के रंगे हुए लोग हैं। जिसने जमीन खरीदी थी सोने का भरा हुआ मटका सर पे उठा के उसके पास पहुंचा जिससे जमीन खरीदी, कहने लगा मैंने जमीन के पैसे दिए, सोने के तो नहीं दिए, ये सोने का भरा हुआ मटका निकला है, तेरा है, अपना संभाल। उन्होंने अगर तेरे वर्गा होंगे ना, जज़ाकल्लाह सुभान अल्लाह ज़ारे तकबीर, राजा ले आ। वह भी तो गुलाम है नबी का। कहने लगा मैंने जमीन में दफन नहीं किया, मेरे अब्बा ने नहीं बताया, मेरे दादा ने नहीं बताया, मेरा नहीं तेरा है। कई मिलेंगे तुम्हें टोपियों वाले, किताबड़ी बगल में, वो जी साहबा भी इंसान थे ना, गलतियां करते थे और तेरी पैदाइश खुद गलत है। इमाम अल-अंबिया के शागिर्द में ऐब निकालता बंदा, क्या उस काली कमली वाले को जाकर मुंह दिखाएगा? तुम पैगंबर के शागिर्दों में ऐब निकालता है। और ये वो लोग हैं जिनकी तारीफ तौरात में थी, जिनकी तारीफ इंजील में थी, जिनकी तारीफ ज़बूर में थी, जिनकी तारीफ कुरान में है, जिनकी तारीफ नबी के फरमान में है। नारे तकबीर, नारे सहाबा, दीन पाकिस्तान, मुल्तानी, मैं मानता हूं कि सहाबा भी लड़ते थे, पर हमारी और उनकी लड़ाई में फर्क है। हम लड़ते हैं मकान मेरा, दुकान मेरी, जमीन मेरी, मुरब्बा मेरा, हम मेरी पे लड़ते हैं। ये दोनों लड़ रहे हैं मैं मानता हूं, लेकिन वो कहता है मेरा नहीं तेरा है, वो कहता है मेरा नहीं तेरा है। सिंध के इलाके में एक औरत के ऊपर दो पार्टियों का झगड़ा हो गया। एक पार्टी कहती थी हमारी है, दूसरी पार्टी कहती थी हमारी है। एक दुनियादार पीर के पास फैसला कराने के लिए चले गए। उन्होंने कहा जिस औरत पे ये झगड़ रहे हैं तो सौदा चंगा ही होगा ना। कहने लगा पहले माल दिखाओ, फैसला फिर होगा। उन्होंने जब लाके दिखाई, जरा चीकनी चौपड़ी थी, कहने लगा तुम दोनों ही पार्टी जाओ, ये मेरी है। ये लड़ रहे हैं, वो कहता मेरा नहीं सोना तेरा है, वो कहता मेरा नहीं तेरा है। लड़ते लड़ते दोनों मदीने के जज के पास चले गए। वो भी तो सरकार का गुलाम है। आजकल का जज होता ना कि तेरा भी नहीं, उन्होंने कहा नहीं जी तेरा भी नहीं, कि जो कभी साड़ी कोठी तो पड़ा लो फिर। और शुक्र है उच्च मौली अब्बास ना होया, कारी हनीफ ना होया, नहीं तो आसी काटने सी रसीद कटा लो, मदरसे में दाखिल कर दो। जज ने दोनों से पूछा, दोनों ने इनकार कर दिया। सारे कहो सुभान अल्लाह। जज का फैसला देखो, कहने लगा तुम तो नहीं लेते, औलाद क्या तुम्हारे पास? एक ने कहा लड़की है, एक ने कहा लड़का है। कहने लगा मेरा ये फैसला है, तेरा लड़का इसकी लड़की दोनों का निकाह कर दो और ये सोने का भरा हुआ मटका उस जोड़े के हवाले कर दो। जिन लोगों की ये सिफतें हों और जिन्होंने सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ होकर पत्थर खाए, खुदा की कसम 5 दिन के सहाबा ने फाके काटे। इसलिए कुरान करीम उनकी हिमायत करता है। आवाज आती है उलाइका हिज़्बुल्लाह, ये मैं खुदा की जमात है। अला इन्ना हिज़्बल्लाहि हुमुल मुफ़्लिहून, मेरी जमात का
کامیاب ہے؟ اللہ صحابہ کرام کی جماعت کو اپنی جماعت بتاتا ہے۔ صحابہ کی جوتیوں کے صدقے میں تمہیں کلمہ ملا، صحابہ کرام کے صدقے میں تمہیں ایمان ملا، صحابہ کرام کے صدقے میں تمہیں دین ملا، قرآن ملا، جنازہ ملا، نکاح ملا، اور ظالموں بجائے مرحبا کہنے کے صحابہ کا گلہ کرتے ہو۔ سو تو نہیں گئے؟ ہاں، کھانے والے کے لوگ ہیں بڑے اس طرح، میں تم سو جاؤ میں بولتا رہوں۔ کیا بات ہے صحابہ کرام کی! اللہ غنی، اللہ غنی۔ اب اگر میں یہ دعا کر دوں یا اللہ یہ جتنے بیٹھے ہیں سارے شہید ہو جائیں انشاءاللہ، اب ڈرتے سارے ہو نہ؟ چلو فجر کی نماز پڑھ کے ہر آدمی اپنی مسجد میں زور سے دعا مانگے، یا اللہ ساڈا مولوی شہید ہو جاوے، مسلح مارے گا سر تے آ کے تیرے گھروں کھانا میں۔ مطیع کی جوان تھا جو ہر وقت یہ دعا کرتا تھا، اللہم ارزقنا شہادۃ فی سبیلک